ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون مخرج آیاتوں مبارکوں کی نسوارا نہ پریتے ذکر شوئی اسے لسما پریتی ذکر گئی او گندگی خباست چدگئی لسما گندگی او خباست پریتی دادا جدا اللہ سر نیکان صالحان انبیاء اولیاء برافیدار جزئی اولانی نسبت اغا نیکان و خلق لکئی جلالہ دنیو دیو شرکهم بعباد الله الصالحين ونسبتهم إليهم عیسایان راپاسید اوارینا سبا اکرا یا عیسیٰ علیہ السلام منگا تویل ہوئے زمان بندگی کا ہوئی اور زمان حاجت روائی زمانہ کا ہوئی زمانہ غواری زمان و حاجت پورا قوم اللہ تعالی جواب دی حاصل کا جواب دارے چلاستا سو درود انبیاء کرامو آئی دعوے لوگی چھ خدا پرش شئی اللہ والا شئی اور دویم جواب داتی شربا رتاسو تراو نوئی چھ ملائکہ و انبیاء رب کو برزوئی دا حکم پر دے انبیاء کو پر خبر چاہتا نکو لی توحید خبر کو لی ما کانا لبشر ممکن ندی لپارا دیو بشر ممکن ندی لپارا دیو بشر جوال کی اللہ ہمارا کتاب والحکمہ والکتاب والنبوہ پیغمبری ثم یقولا اولیاء ویدے للناس خلقتا کونو عبادا لی شیطا سو زمان عبادت کا ان کی ما سوا دا اللہ نا دا ممکن ندی چلا چالا کتاب والکیو دالے قوآ نبوت والکیو بیارا خلق تلاتاوی چه زمان بندگیو گینا ولیکن کونو لیکن ولكن يقول له ابن جوزی کا تقریر روباسی
खदीम शर्विनी वगैरह का तकदीर वासिमा नहीं रहता वलाकिन यक़ूल लहुम लेकिन वही बात है कहता कूनो इबादत लिशैतान कूनो शैतान सो रब्बानीना खुदा परस्त अल्लाह वाला अल्लाह बंदगी तो उनकी वसबब दावा चता सुधानी मौलवी किताब वसबब दावा चता सोई ये तदरुसुला चता के दर्शन तजीस लोई अल्लाह अल्लाह आयात मुबारक की यौसु खबरें को बियासु सबब नुज़ूल दे आयात मुबारक की यौसु अक़वाल मुफस्सिरीन किराम जिक्र करी यो बोलाले मुफस्सिरीन किराम व यहूद व नसवारा सफल दाल मोहम्मद रसूलुल्लाह का निस्वाल होगा या मोहम्मद अतुरीदु अन तखिरक रब्बक तदावा चिमंता लगा रब्बु कसरो ताका खुदाई मोहम्मद रसूलुल्लाह माज़ल्लाह ज़ाला तिलति मालिक जता शुमारा बुजुर्ग नो अल्लाह ताला तावी मा काना लिनबिय्यिन मा काना लिबशरिन अय्युतिया अल्लाहुल किताब व हुक्मुन चस्ता सुला एतराज बेजायद द्वेम कौल मुफस्सिरीन के आमदा में यौसरे आवे पैगंबर पाक कवई अला अस्जुदु लका व खरीदल चमकला तस्जिलहु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए ना ला यंबगी अन युस्जद लिअहदिन मिन दूनिल्लाह अल्लाह नमा सिवा बल जादा सिजदा मुनासिब लगा बिया रब्बी करीम ला आयात और मा काना लिबशरिन अय्युतिया अल्लाहुल किताब व हुक्म व नुबुव्वा दे दोनों लगता है चलाने वाला शान नुज़ूल के कमजोर दरेम कौल डाले चलाना नजरान ईसाया मुबारक आगले चला रसूलुल्लाह मुबारक सारे खबरें बोले और खबरों की मुनाज़रत की हुई जब ईसा अलैहिस्सलाम मुझे तवेली दी जज़मान बंदगी कोई ज़मान न वाली ज़बस्ता सुनाजा हुआ को नो अल्लाह दा कुरान करीम लाओ जाता सुनाओ हुआ है लोग उनके बावजूद करें दरेम कौल
मुफस्सिरीन के आवाज करते उसार कराची दा खबर शोर इंसान होता आमने यहूदो वे खबर दाऊद यहूदो ने नस्वारा चकला जितने शान नुज़ूल मावेला जो मुफस्सिरीन किराम आलेला तरजीह होती नुज़ान दो का बड़े खबर यहूद और नस्वारा पहुँचने पड़े करो कुरान भी जिसका अकायद सदर की और आगे मुकब्बल की शिरकियात जायज़ की दागे दबारा पान पियाए के आम करो जोड़े वसलाहात किया करो जोड़े दाइमी शक्ति आकायद इस्लामिया खत्मोल कम किताबों ने जो फिक्री जंग करे शुरू बारे ये हदफ का इतादे चाहे वही आकायद इस्लामिया दा खत्म गई आकायद इस्लामिया दा दुनिया का खत्म शोर दलील पारा में करो ये दारू लगुआ दा दारू लगुआ के बाद ईसा अलैहिस्सलाम दारू जोड़ो लगुआ लगुआ सुलेमा करेला रक्षा तावील मुखीन सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दारू जोड़ो लगुआ आयात नंबर 102 दावे जोड़े इस्राएलिया किताबों में पढ़ाते हैं तो लबान मिशकात उलमा तकसीम इस्राएलिया पढ़ो आई का पता कौन जोड़े ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر الله جل وما كفر سليمان عليه السلام فوق نوكره فوق جوار منا شياطين كلو داول زكاة अरे सुलेमान अलैहिस्सलाम करो जोड़ो वे सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू करो सरफ बनेगा पहाड़ों को मारूं ने करो जोड़ो दशरथ राय छोड़ो दबारा पहाड़ों को मारूं करो वमा उन सिकालन मलकैने बिबाबिल हारूत व मारूत وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر درهم الشرك خلول البارا داود نقول بجبريل عليه السلام قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله सतान में बंदाएंगे डालेंगे नशीब खरोल पाना दारू अगर जोड़ करो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम वे इब्राहिम अलैहिस्सलाम समूह मदीनों आकाश समाज के वे यहूदियों और नसरानियों अल्लाह
मा कान इब्राहीम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन कान हनीफा मुस्लिमा आदम मुकदमा किताबेलु लिमद हाजुना फी इब्राहीम 65 कलिमात याकूब अलैहिस्सलाम दरूब हुआ वे अगवेलु यहूदियत बांधने वाला स्वामत गौरी पावी दरूब जुड़गलो बकरा 133 लोगों अब तुम शुहदा इस हवाले आपकी वलमाउन इस क़ाल लिबनी मा ताबुदून मिन बादी याकूब अलैहिस्सलाम इन दरूब जुड़गलो दामिश्क यहूदियों दरूब जुड़गल और दरूब सरा इस्लामी अक़ाइद खुसूसन तौहीद खत्मन और दायरुल इसराइलियात का गुना जगला तासु गोरी दारी दरूब नवासु रमदार सुमा दरूब जुड़ियों सुमा बीमानी दीदरे मखबा आयात मुबारकah da मालूम शवा जमा बुदान दा मुशरिकानो सिर्फ जिले बाल बुदानो जमा उसका बड़ी जमाने की देवभूल का परकटियों उलमा चारा शिरक और बिदअत खोल नौगई द शिरक और बिदअत खोल पारा दायो हरब जोड़ करेगा चिप्पियों तक दखलाय सर शरीक बोलना शिरक करे शिरक खोली तो एक भूतान बेआरा अल्लाह से पद रोके बेहा बरामला अंबियाओ तालिमों ने बोई औलियाओ तालिमों ने बोई दान के अभी ताज़िर ताज़िर बोई दाबरियान और दाबरियान दारुआ देव मंगा बुखार ने लिखा अलबसायर जितना आयत दारंगे अलबयान तकासीद पर मुलूल बाकी दलालत को ज़खायर बाकी दलालत को दारंगे अटक वाला अगर ज़खायर चावली करो और नाई बाकी नज़रियों यो ज़खायर दिनों तेरी बदशो दागिना अपने का तख्तीरे चितवाजा पड़ेगा दागा परेगी तो किताब नुस्खा तस्वीर सुन्नती होगा तस्वीर नुस्खा को किताब बुनुदी और अस्हाब जरूर के बना सोफा बना तो बजरगा के ना सोफा ले तो यो अलबरेले अल्लाह सुई अजवर तरखान हम को बनावे की मत उसने मुनाज़रा की कमरा करेगा अब गेम नडा का मुनाज़रा हाँ नबागी के अल्लाह सुई उस परे वो बंदा पहले आने हाँ बताए कि पहले मंदिर साबितो नारखल मशान अरे कि अखबार पहले आने में मंगल तवीज दी नंदे माने उस माने मंगल तवीज पहले आने बताना माने उस परा और बिहार दाम में लिखते प्यारे तो पहले आने दिखता बुना और बिहार माशाअल्लाह कसम दिखता है शेरे मशरिक मंगल तक कवे जब पंजाब आला से चिकन जाते तस्कीनी मस्कीनी लेकर न आगा और दीदा चिकन का सुरा दादा डागे बाबा और दास नूर चिकन में आए उशाल को और दादा पाते के दल और उम्मीद से क्या मुसरियों या इंशाअल्लाह ज़रा के किताबों की नाम होते जिब्बीर से कुरान की किताब डागे बाबा ज़माना में आप कर ले ज़मान मुरीद दे
किताबों के चता सुधारन संग बयान करी उसूरा स्ताक साधारण बयान की उसूरा के कमरे वास्ता बदल तारीख में इंशाल्लाह हम नूर को उस मुखबल मन जाओ वाकिम के बरेलिया दियो माशाल्लाह कदी लगो करके मन इनकार हदीस के नाम कदम मुझको खोलो कदम मन जावे दे सोको असोको दे पत्रे काला दी सोको और पूरी दुनिया में तो वाकिम जाता मन के हदीस में उन से इनकार हदीस में लो आदम से रोशन प्रशांत रोगा पूरे कहले उसमें हम ने जाता बड़े रेवेलियो आई मखबल को जाओ वाकिम तक मुमकिन बरेलिया से कोई शतारे शेदी दाजे शुरू कम चिरातना कम खतूना दलीली दाजे शुरू कम कराचिया कम खतूना दलीली और दाजे शुरू कम बरेलिया नताल सुमा बयान करी जैसे बयान नताल सुमा बयान करी माशाअल्लाह बया चले नतवा बया सही जवाब नतवा बया नो में चार बेटा है मुस्लिम लग पड़े याद साथ सिर्फ खुदा नहीं माबूदान सुख जुर्शुनी मलाइकों माबूद रसीदले सिर्फ खुदा नहीं जमाशर शाबुर मरजान के उन्वान कायम करने सुख माबूदान जुर्शुनी सुख माबूदान जुर्शुनी और मलाइक सूरह बनी इसराइल 58 57 उलाइकल्लज़ीना यदऊन आज़ाय कुरान मलाइकों का बुदान जोशी दानंगे मलाइक वे अंबिया किराम सूरह माइदा 116 कुरान وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله सिर्फ मुदानो अंबिया आवाम मुर्शिदी माबूदा खल्क बरजोनी दानंगे सूरह तौबा कुरान पिरान मूल्यांकन जिंदगी सलरो मूलिया खुदा पिरान खुदाया खल्क बरजोनी गए सलरो मूलिया खुदाया खल्क बरजोनी इत्तखज़ू अहबारहम व रुहबानहम अरबाबा मिन दूनिल्लाह सूरह तौबा 31 आम खल्क खुदाया बरजोनी दे जन्नत मिन दूनिल्लाह सही नौइना बुंदे एवंतुला तो बुत बेजने होगा दानंगे खल्क उसम का सुकोई दा पिरान खल्क खुदाया बरजोनी मलाइकों काम चले हुए दुनिया मुशरिकीन शा अंबिया दा साथ देवबंदियान होई दा देवबंदियत देवई पर मंगो हो जाए त्यास मशरियान चाहे देवबंद खिलाफ नहीं वो स्वतः सुन कवाई की बात कर देवबंद तो मुतकद्दिमीन ना खिलाफ में हम देवबंद ना बनो उस्ताद सुन कवाई कर बाप के दाऊद को बाइला और या मंगना उस्ताद जो करे में उस्ताद पकोर के या को गुजरा वाला को शरधाला वाला या को गाँव को गोवा या को पूरियों को पूरी ना कवानी का चुचुड़ के लिए बमाला के साथ से तेरे मखमल मार्केट के जान सा मखमल का अपने के लिए रहा मासर शरीयत कुरान से मासर का काबिरीन देवबंद कवाई जवाबित सा चलेमा का सबूतली और ब्याह ज़्यादा कवाई सदरिया का ब्याह मत जो कवाई सदरिया ब्याह से था तो ब्याह से बियान मुलियान नकल को खुदाया जोड़ दी अंबिया ना मुलियान ना डालेंगे पिंगल नंबर नौर खल को खुदाया जोड़ दे और ये सिद्धि की सूरत नामल
दारंगे ستوري خلق خدایان ګرځولي شوګم فلما جن عليه الليل رأى كوكبا انعام چهتر جنات خلق خدایان ګرځولي او نه الله برخیدان ګرځولي سورې جن آیات نمبر 6 نو كان رجال من الانس يظنون برجال من الجن فزادوهم رهقا اتم شیطانان خلق خدایان ګرځولي او اینا ما مدد شوی بل کانوا یعبدون الجن شیطان مراد دے سورہ سبا 41 دارنگی انبیاء کرام قبرنا اغام خلقو داللہ بخیرات ضروری مانا نسبت باندے لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا دا سرنا دل کلام دا بالمشوا دی آیات مبارکنا عیسیٰ علیہ السلام نیکان بزرگان انبیاء ملائک خلق اللہ رب العزت صاحب را چکار گرزولیو صرف بزانو جنن زمانے باطل پرس کرا پاسی نو یا صرف بزانو دا خبر ہے بالکل دے خبر ہے تو مبارکہ کماتا اشتور شاید نزول اول وبزرگان دروغ جوړول او عقاید اسلامي ختمون دا کار د مستشرقین د يهودو او د نصاراو دی او دا غیر بیا مویا پیدا کړل دا باندې ورسا تخریب العقائد دی او درې خبره ماته شو کړه چې درې په لاره معلومه شو چې سره بوتان نو ډېر خلک الله سره راځي راځي ان شاء الله